मरकजी हुकूमत ने जांच और खुफिया एजेंसियों के इनपुट्स पर कार्रवाई करते हुए क्रॉस एलओसी ट्रेड को बंद कर दिया है। ऐसा इंकशाफ हुआ है कि इस तिजारत की छत्रछाया में कई गैर कानूनी काम और मुल्क मुखालिफ सरगर्मियां अंजाम दी जा रही हैं। इसे टेरर फंडिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है। जराये के मुताबिक टेरर फंडिंग मामले में गिरफ्तार जहूर वटाली भी एलओसी ट्रेडर्स एसोसिएशन का सदर था। बताया जाता है कि इस ट्रेड को कश्मीर में तखरीबी कार्रवाई अंजाम देने के लिए फंडिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है। थर्ड पार्टीज ने इसका गलत इस्तेमाल करके ऐसी अशिया की तिजारत की जो जम्मू कश्मीर से बाहर काश्त की जा रही हैं। इस सिलसिले में कैलिफोर्निया बादाम का खास तौर पर जिक्र किया गया है। जराये के मुताबिक इन बादामों से हासिल इजाफी मुनाफे को मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। ऐसा मालूम हुआ कि इस ट्रेड से जुड़े बेशतर अफराद ममनुआ तंजीमों से करीबी तौर पर मुंसलिक हैं। क्रॉस एलओसी ट्रेड को मुंशियात के लिए बतौर चैनल इस्तेमाल में लाया गया है। हालिया वक्त में इस ट्रेड के जरिए ट्रांसपोर्ट की जा रही 66 किलोग्राम हेरोइन और दीगर मंशियात को भी जब्त किया गया है। आर पार तिजारत को कश्मीर में हथियार और गोला बारूद लाने के लिए इस्तेमाल किया गया है। इस सिलसिले में पिस्टल, ग्रेनेड और दीगर हथियार भी माजी में जब्त हुए हैं। ट्रेड से जुड़े कुलगाम के एक ड्राइवर से हाल ही में हथियार जब्त हुए थे जिसको किलों के साथ लाया गया था। आर पार तिजारत की आड़ में नकली करेंसी को भी वादी पहुंचाया गया है। इस सिलसिले में कई गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। मरकजी हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर में क्रॉस एलओसी ट्रेड मुअत्तल करने के फैसले का रियासती बीजेपी ने खैर मकदम किया है। पार्टी के सीनियर लीडर जुगल किशोर ने कहा कि खुफिया जानकारी की बुनियाद पर यह फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत ने रियासत में मिलिटेंसी का मुकम्मल खात्मा करने का अहद किया है और इस सिलसिले में तमाम इक़दामात किए जा रहे हैं। ये केंद्र सरकार और गृह मंत्रालय की सूचनाओं के आधार पर ही केंद्र सरकार ने कोई कदम उठाए हैं। जो कदम उठाए हैं वो देश हित में है। हम चाहेंगे कि भाई ऐसे कदम जो हैं वो उठाते रहना चाहिए ताकि हमारे जम्मू कश्मीर में अमन और शांति बहाल रहे। और अमन और शांति बहाल करने के लिए किसी भी हद तक जो है वो केंद्र सरकार जा सकती है, उन्हें कदम उठाने चाहिए। मरकजी हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले के चकदाबाग और कश्मीर के इस्लामाबाद उड़ी के रास्ते से गुज़श्ता 11 सालों से होने वाला क्रॉस एलओसी ट्रेड मुअत्तल कर दिया गया है। इससे पुंछ के चकदाबाग के रास्ते से पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के बीच तिजारत से मुंसलिक अफराद में परेशानी का माहौल बना हुआ है। क्रॉस एलओसी ट्रेड मुअत्तल किए जाने को लेकर क्रॉस एलओसी ट्रेडर्स एसोसिएशन चकदाबाग के सदर पवन आनंद का कहना है कि हुकूमत को ऐसा फैसला नहीं लेना चाहिए था। उनका कहना है कि इससे सीबीएम को बड़ा धक्का लगा है। उन्होंने कहा कि उन्हें इससे करोड़ों रुपए का नुकसान उठाना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि अगर कोई गैर कानूनी काम हो रहा है तो उस पर कार्रवाई की जानी चाहिए, ताहम पूरे ट्रेड को ही बंद कर देना सही नहीं है। ट्रेड सेंटर खुला था, इसमें हमें बेरोजगारी दूर हुई थी। यहाँ पे काम कर रहे थे, सब पढ़े लिखे हैं। यहाँ पे कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है, कुछ नहीं है। यहाँ पे काम कर रहे थे। अब ये ट्रेड बंद हुआ, कितने लोगों की रोजगार खत्म हुई है। यहाँ पे कम से कम 200 आदमी लेबर का जो यहाँ पे काम कर रहा है, सभी पढ़े लिखे हैं। या तो इनको गवर्नमेंट की जॉब दी जाए या फिर यहाँ ट्रेड जो है ये खोला जाए। यहाँ पे बॉर्डर पे रहने वाले लोग हैं, हमें और कोई काम यहाँ पे नहीं है। लोगों को रोजगार दी जाए, ये लोग कुछ ना कुछ काम करें। अब ये लोग बेकार हो गए सभी। हम ट्रेड चल रहा था, सब लोग यहाँ से रोजी रोटी कमा रहे थे, बहुत अच्छा सिस्टम चल रहा था। पढ़े लिखे सब ग्रेजुएशन वाले बच्चे हैं, लेकिन ये बंद कर दिया गवर्नमेंट ने। इतना जाने किस वजह से बंद किया। ये चलना चाहिए, लोग यहाँ से रोजगार आराम से कमा रहे हैं। ना गवर्नमेंट जॉब दे रही है, ना काम करने दे रही है। यहाँ सबसे पीसफुल जगह ये पुंछ है। यहाँ पर ये एक बहुत बड़ा धक्का है इस सीबीएम को और इस ट्रेड को। ये बेसिकली ये बंद होना नहीं चाहिए था। रणनीति जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की होनी चाहिए जिसने ये ट्रेड शुरू करवाया है। जब 2008 से ये ट्रेड शुरू हुआ तो आज तक जो भी रणनीति है यहाँ ना किसी ट्रेडर की रही है, ना ये किसी एडमिनिस्ट्रेटर की रही है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एमएचए से ही जो भी आर्डर्स प्लेस होते रहे तो उसी पर ये ट्रेड चलता रहा है। तो हम आज भी जो गवर्नमेंट की मंशा होगी, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी होगी, बट हम ये अपील करेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि इसे अगर बंद किया है तो जल्द अज जल्द इसे स्टार्ट किया जाए ताकि जो आर पार लोगों का पैसा स्टेक पर लगा है, आज हमारी इज्जत भी दाव
پہ لگی ہے کہ آج یہ لوگ جو ہیں ہر دنیا میں ایک میسج آ رہا ہے کہ یہ ٹریڈ جو ہے غلط ہو رہا ہے. اگر یہ 2 سال پہلے ایک رپورٹنگ دی تھی NIA نے یہاں سے, اگر کچھ جگہ کہیں بھی چھوٹی کوئی بھی ونڈو ہے جہاں سے کوئی غلط ہوا آ جا رہی ہے, میں کہتا ہوں اسے بند کیا جائے. پورا دروازہ خراب نہیں ہے, اس پہ نئی جو بھی SOP آنی ہے جلد از جلد آئے تاکہ یہ جو ٹریڈ ہے ریزیوم ہو سکے اور جو ٹریڈر ہیں وہ ایک رات کی سانس لیں. جو آر پار لوگوں کا پیسہ اسٹیک میں لگا ہے تو اسے لے کے لوگ اپنے کاروبار کی پوزیشن کو جو ہے وہ کلیئر کریں. سلام آباد اڑی سے تعلق رکھنے والے کراس LOC تجارت سے وابستہ افراد کا کہنا ہے کہ یہ تجارت دونوں ممالک کے درمیان اعتماد بحال کرنے کے مقصد سے شروع کی گئی تھی. ان کا کہنا ہے کہ اس کو معطل کرنے کے فیصلے سے دونوں ممالک کے تعلقات پر منفی اثرات مرتب ہوں گے. ان کا مزید کہنا ہے کہ مرکزی حکومت کی جانب سے اچانک لیے گئے اس فیصلے کی وجہ سے اس تجارت سے وابستہ افراد کی ایک بڑی تعداد کو بھاری نقصان سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے. انہوں نے مرکزی حکومت سے اس فیصلے پر نظر ثانی کرنے کا مطالبہ کیا. یہ جو ٹریڈ اچانک سے انہوں نے بند کیا, اس سے ہمارے اڑی پر بہت زبردست اثر پڑ رہا ہے. یہاں پر جو لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں, PG لوگ, پوسٹ گریجویٹ لوگ جو ہے ٹریڈ کر رہے ہیں. میں خود ایک میکینیکل انجینئر ہوں جو نوکری نہ ملنے کی وجہ سے ٹریڈ کر رہا ہوں. آج کی ڈیٹ میں جو گورنمنٹ نے اچانک سے فیصلہ لے لیا, ہمارا کاروبار بند ہو گیا, ہمارا رزق پر انہوں نے جو بٹھا دیا, ہمارے پاس ایسا معاملہ ہو چکا ہے کہ ہم خودکشی کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ہمیں بڑی مشکلات ہو گئی. آج سرپرائز ہو گیا یہاں ٹریڈ بند ہونے کا. ہمیں بڑی خوشی ہوئی تھی جب CBM ہوا تھا 2008 میں, اور 2 ملکوں کی مخاصمت بھی کم ہو گئی تھی اور لوگوں میں بھی ایک چین آیا تھا اس بارڈر پر. ہم یہی حکومت سے اور حکومت وقت سے یہ استدعا کریں گے کہ یہ دوبارہ بحال کیا جائے. گورنمنٹ نے اچانک سے ہمیں یہ ایک شاک دیا رات کو کہ اچانک سے ٹریڈ بند کر دی. ہمارا لاکھوں روپے کا مال وہاں پڑا ہے اور یہاں پہ ہمارا مال ہے, تو ہمیں یہ نہیں بتایا گیا پہلے کہ اس مال کو آپ ڈسپیچ کریں یا کچھ کریں. اچانک سے یہ بند کیا گیا. یہ تو بہت بڑا فیصلہ لیا ہے گورنمنٹ نے, غلط فیصلہ لیا ہے. اس لیے ہم گورنمنٹ انتظامیہ سے اپیل کرتے ہیں کہ اسے جلدی سے جلدی شروع کیا جائے, کیونکہ ہماری کافی بڑی رقمیں اس پار پھنسی ہوئی ہیں. کراس LOC ٹریڈ کو معطل کرنے کے مرکز کے فیصلے کے حوالے سے سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے اپنے رد عمل کا اظہار کیا. انہوں نے اس فیصلے کو آنجہانی واجپئی کی پالیسی کو ختم کرنے کے مترادف قرار دیا. محبوبہ مفتی نے کہا کہ اس طرح کے تمام حربے لوک سبھا انتخابات میں فائدہ حاصل کرنے کے مقصد سے اپنائے جا رہے ہیں. کھولنے کی بات تھی, یہ واجپئی جی نے انیشیٹ کیا تھا, تو ایسا لگتا ہے کہ ہم آگے جانے کے بجائے پیچھے جا رہے ہیں. کیونکہ جموں کشمیر کے مسئلے کا اگر حل کوئی ہے تو وہ یہی ہے کہ راستے جتنے بھی ہیں کھولنے چاہیے. میرے ٹائم میں when I was a چیف منسٹر, اس وقت بھی انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ اس میں یہ جو راستہ ہے اس میں کاروبار بند کیا جائے, پر میں نے ریزسٹ کیا. تو میں جو گورنمنٹ آف انڈیا کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جموں کشمیر کی سمسیا بہت گمبھیر ہے, بہت مشکل ہے, جس کا ہم نے ایک انسٹنس پلوامہ میں دیکھا, جو پلوامہ کا انفارچونیٹ اٹیک ہوا. تو اگر ہم یہ جو جموں کشمیر کے جو لوگوں کو جو ہم راستے کھولے ہیں ہم نے, اگر ہم ان کو بھی چوک کریں گے اور ان کی سپیس کو چوک کریں گے تو اس کے نتائج غلط ہوں گے. کیونکہ الٹیمیٹلی جموں کشمیر کے مسئلے کا حل یہی ہے کہ کرگل اسکردو ہو, جموں سیالکوٹ ہو, مظفر آباد ہو, جتنے بھی ہمارے پرانے روٹس ہیں جو ہمیں سینٹرل ایشیا یا ساؤتھ ایشیا کے ساتھ کنیکٹ کرتے تھے 1947 سے, ان کو ریسٹور کرنا ہے. مسئلے کشمیر کے حل کا راستہ یہیں سے نکلے گا. تو یہ اس طرح اس کو بند کر کے میں سمجھتی ہوں پورے ملک کے اندر جموں کشمیر کو اس وقت الیکشن میں انوالو کیا جا رہا ہے. یہ دکھایا جا رہا ہے کہ ہم بڑی ٹف, بڑی مسکولر پالیسی اڈاپٹ کر رہے ہیں, اور یہ سب پولرائزیشن کے لیے کیا جا رہا ہے. ریاستی کانگریس کے صدر غلام احمد میر نے کہا کہ LOC ٹریڈ کو معطل کرنا BJP کا ایک انتخابی ہتھ کنڈا ہے. اننت ناگ کے شانگس علاقے میں انتخابی تشہیر کے دوران پارٹی روڈ شو میں شرکت کے بعد میر نے ان باتوں کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ کانگریس کے حکومت میں آنے کے ساتھ اس طرح کی تجارتی سرگرمیوں کا دوبارہ سے آغاز ہوگا. ان کے ہمراہ ہلال احمد شاہ, گلزار وانی اور دیگر لیڈران بھی تھے. اس دوران کئی عوامی وفود بھی میر سے ملاقات ہوئے. انہوں نے لوگوں سے کانگریس کو کامیاب بنانے کی تلقین کی. کہ 5 سال سے ہوم منسٹر صاحب دیش کے ہیں, تو اگر 5 سال میں اس کو ایسا نہیں دکھائی دیا تو آج چناؤ میں ہی کیوں دکھائی دے رہا ہے؟ یہ صرف اس خطے کو بیس بنا کے ریسٹ آف دی کنٹری میں ایک حساب سے وہ اپنی ناکامیاں شو کر رہا ہے. اگر یہی 5 سال حکومت میں ہے, یہ ان کی ڈیوٹی تھی چیک کرنا کہ اگر کوئی غلط آئٹم آ رہا ہے جا رہا ہے اس کو چیک کرنا.
मगर अब इस वक्त चुनाव के दरमियान जबकि 1 महीने का चुनाव है, लोगों को फैसले करने, मैं समझता हूँ ये बाकी मुल्क को एक गुमराह करने वाली मतलब एक कोशिश है। मीरवाइज कश्मीर व हुर्रियत चेयरमैन मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने क्रॉस एलओसी तजारत को मुअत्तल करने के फैसले की मुखालफत की है। जामा मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा के इज्तिमा से खिताब करते हुए उमर फारूक ने कहा कि ये कदम सिर्फ चुनावी फायदा हासिल करने के मकसद से उठाया गया है। मीरवाइज ने इस हुक्मनामे को वापस लेने का मुतालबा किया। उन्होंने करगिल, अस्करदू और दीगर रूट्स खोलने की भी मांग की। कि सोन तोस देरीन मुतालब अब आपार यम कशिर तीन तोस देरीन मुतालब कि हे वत त्रयू सा यल ट्रेड दियू सा गसन आवन जावन करू सा ताकि लुक इन आख किस नजदीक यह खतर आयो अख इनिशिएटिव निन सह गो यह क्रॉस एलओसी इंटरैक्शन, चाहे ट्रेड चाहे बस सर्विस। मगर तुम वुचू रात तुल हुकूमत हिंदुस्तान कदम यूनिलैटरली कोर तिमो श्रीनगर मुजफ्फराबाद ट्रेड बंद। अफसोस कि एकी तुम वुछान कि सिर्फ तो सिर्फ इलेक्टोरल गेन्सो खतर इंतखाबस मज के ज्यादा वोट हासिल करने खतर युस अख इंसानी इनिशिएटिव आयो तुलने वाजपेयी संदिस दौरस मज यथ मज जन कत बात गई कि हे वुछो वत खोलो बे तिकाज करगिल तो स्कर्दूक लूख त आज वनान कि हे सन वत खोलियो सा यमिक पे वत लद्दाख पे वत करगिल पे वत कशीर पे वत यम वत अगर खुलहन अम पत ट्रेड गछा अत मज वसत यहा बाटर सिस्टम खुद बेया कदम ब्रोट पखो बैंक निजामी आशा बाकी चीज आसन अम सन लूकन तह महसूस गछा कि अहनसा कह कदम आय तुल। मगर अफसोस हुकूमत हिंदुस्तान वनकन तम इकदाम तुलनस पे द्रामुत कि यम सह तासुर यसान दुन कि दबाओ कशर आवाज। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह हफ्ते में 2 दिन बंद रहने की वजह से दिल्ली की आजादपुर मंडी में आने वाले सेब काफी खराब हालत में यहां पहुंच जाते हैं। इस वजह से इस कारोबार से मुंसलिक अफराद काफी परेशान हैं। कश्मीर फ्रूट सेल ऑर्गेनाइजेशन के सदर मोहम्मद यूसुफ डार का कहना है कि वादी कश्मीर में खासी तादाद में लोग सेब के कारोबार से जुड़े हैं। ताहम शाहराह के 2 रोज बंद रहने से इन्हें काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वाजरे के खराब मौसम और मिट्टी और चट्टाने खिसकने की वजह से ये शाहराह आए रोज बंद रहती है। इन अफराद ने अपनी मुश्किलात न्यूज 18 को बताई। कहते हैं गवर्नमेंट से कि हमारा रोजी इसी पर है, इसी फ्रूट पर है। और इस वक्त सबसे बड़ी बात यह है कि 2 महीना हमारा पहले ही जो रोड है वो पशुओं की वजह से बंद पड़ा था और हमारा अब कुछ माल बचा था सी स्टोर में। अब यहाँ के गवर्नमेंट ने, हमारी गवर्नमेंट जो है, हमारे गवर्नर साहब है, उसने वहाँ पर अब 2 दिन का सिस्टम रखा है, कानवाई सिस्टम। कर्जा लाया है, यहाँ आड़तियों से कर्जा लाया है, हमारा बैंकों का कर्जा है। इस वक्त जो किसान है वो खुदकुशी करने पर बेचारा उतरा है, वो इसी पर उसका रोजी रोटी है। हम इज़्ज़ा करते हैं गवर्नर साहब से कि मेहरबानी करके प्रियॉरिटी बेस पर हमारे एप्पल को, हमारी गाड़ियों को एप्पल जो फल लाते हैं वहाँ से उनको छोड़ दिया जाए, कोई इनमें रुकावट नहीं होनी चाहिए। गवर्नमेंट, कश्मीर गवर्नमेंट जो कि आज गवर्नर के हाथ में है, गवर्नर साहब ये सब कर सकते हैं। अगर इनको 2-3 घंटे के लिए रास्ता खोल के और इनका माल पहले निकाला जाए तो ये आराम से यहाँ पहुँच पाएगा। जो माल आता है मैं आपको दिखाता हूँ कि रेफ्रिजरेटर गाड़ियों का क्या माल है और जो ऑर्डिनरी गाड़ियों में आया उनका क्या माल है। ये रेफ्रिजरेटर वाला जो है आया हुआ है, आप इसको देखिए, इसमें कितनी सख्त और कितना मजबूत है, कितना रंगदार है। ये वहाँ पर जब माल चला था तो ये भी मजबूत और रंगदार था। ये रास्ते में चूंकि गर्मी पड़ी और इसको वहाँ पर 4-5 दिन रुकना पड़ा, इस वजह से इसकी ये पोजीशन हो गई। अब इसमें देखिए कितना नुकसान है ग्रोवर का, नुकसान है ट्रेडर का कि सेब खराब आ रहा है। सेब खराब नहीं हो रहा है, हालात खराब कर रहे हैं इसको। इसलिए ग्रोवर का साथ दीजिए। ग्रोवर का अगर साथ दिया गया तो ये ग्रोवर पनप पड़ेगा और जो भी इसके सिर पे कर्जे हैं वो भी जो है आराम से माफ हो जाएंगे। जब तक वो 2 पैसे कमाएगा नहीं तो वो क्या करेगा। काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो हमारी गवर्नर साहब से, कश्मीर प्रशासन से हाथ जोड़ के यही इल्तिजा है कि कम से कम
یہ جو 1.5 مہینہ 2 مہینے اور اسٹوروں سے مال نکلنا ہے اور آگے چیری کا سیزن آ رہا ہے، تو اس میں فروٹ کی اور چیری کی گاڑیوں کو بالکل اس طریقے سے پہلے پرائرٹی دی جائے کہ ان کو کانوائی میں بھی الگ نکالا جائے، الگ ٹائم سلاٹ دیا جائے کہ جس سے وہ گاڑیاں نکل سکے اور آرام سے یہاں پر پہنچ سکے اور لوگوں کو کنزیومر تک وہ اچھی طریقے سے پہنچ سکے۔ آر پار شیلنگ کے پیش نظر راجوری ضلع میں 3000 مزید بنکرز پر کام جاری ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے بنکرز کی تعمیر کا کام مکمل کرنے کے لیے 1 مہینے کا وقت مقرر کیا گیا ہے۔ ڈی سی راجوری نے نوشہرہ سیکٹر کے علاوہ علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے محکمہ دیہی ترقی کو کام میں صورت لانے کی ہدایت دی۔ انہوں نے یقین دلایا کہ بہت جلد ان بنکرز کا کام مکمل کر لیا جائے گا۔ کلسیا میں ہے جہاں 97 بنکرز انڈر کنسٹرکشن ہیں۔ اسی طریقے سے پورے اگر ہم ڈسٹرکٹ میں دیکھیں جو ہمارے بارڈر بلاکس ہیں ان میں 3000 کے قریب جو بنکرز ہیں ان کا کام ہونا ہے۔ بنکرز کا پروجیکٹ ہے بارڈر کے لوگوں کو ایک سیف ہاؤس یہاں پر ہی۔ گریز کے لوگوں نے گرام سبھا کو ایک مذاق بنانے پر محکمہ دیہی ترقیات اور دوسرے محکموں کے خلاف شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ لوگوں کے مطابق گریز میں آج داور بلاک کے لیے گرام سبھا تو بلائی گئی، تاہم اس میں صرف ایک ولیج لیول ورکر موجود تھا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ محکمہ دیہی ترقیات و دوسرے محکمے اس گرام سبھا کو کس قدر سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ پورے گریز میں پنچوں اور سرپنچوں کو ابھی تک نہ ہی حلف دلایا گیا ہے اور نہ ہی کوئی تربیت فراہم کی گئی ہے۔ ادھر اے سی ڈی بانڈی پورہ کا کہنا ہے کہ دوسرے محکموں کی گرام سبھا میں شرکت لازمی بنانے کے لیے آرڈر جاری کیا گیا ہے۔ گریز کے پنچوں اور سرپنچوں کو بہت جلد تربیت فراہم کی جائے گی۔ یہاں پہ آج ان کے داور کی یہ جو گرام سبھا میٹنگ ہے وہ منعقد ہونے جا رہی ہے، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ الیکشن بھی ختم ہو گئے، لیکن یہاں پہ سوائے ایک BLW کا کوئی ملازم نہیں۔ دمہال حاجی پورہ کلگام کے پولیس تھانے کے قریب آج بعد دوپہر ایک پراسرار دھماکہ ہوا۔ اس میں کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ اس کے بعد سیکیورٹی فورسز نے پورے علاقے کا محاصرہ کیا اور تلاشی کارروائی شروع کی۔ پولیس ذرائع کے مطابق پراسرار دھماکے میں کوئی نقصان نہیں ہوا ہے اور معاملے کی چھان بین جاری ہے۔ نیشنل کانفرنس یوتھ ونگ کی جانب سے آج اننت ناگ میں ایک ورکرز میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس میں پارٹی امیدوار ریٹائرڈ جسٹس حسنن مسعودی، سابق بیوروکریٹ فاروق احمد شاہ، عبد المجید لارمی نے خطاب کیا۔ لیڈران نے پارٹی کو مضبوط بنانے پر زور دیا اور انتخابات میں حصہ لینے کی اپیل کی۔